अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसी मेरी यूट्यूब फैमिली? आई होप आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग भी बिल्कुल ठीक ठाक और फिट फाट हैं। अच्छा, ये ना सुबह सुबह यानी तकरीबन 7 बजे का टाइम है और मैं बनाने लगी हूँ आलू अंडे का सालन। इतनी सुबह सुबह हमारे घर कोई भी नाश्ता नहीं करता, लेकिन आज मैं बना रही हूँ क्योंकि आज मुझे नाश्ता जनाब भेजना था हॉस्पिटल में। और जनाब मेरे हस्बैंड ने बोला था कि टाइमली नाश्ता भेज देना, 7:15 से 8:30 तक अगर भेज दो तो ज़्यादा बेहतर हो जाएगा, क्योंकि ज़ाहिर है उसके बाद फिर दोपहर हो जाती है और फिर इतनी लेट 9-10 बजे तक नाश्ता भेजने का फ़ायदा कोई नहीं है। नाश्ता भेजना है तो प्रॉपर टाइम पे भेजो। तो मुझे था कि चलो मैं ना फटाफट से ये आलू अंडे का सालन ही है जो फटाफट बन जाएगा। और क्योंकि रात को ना हमने बनाया था वैसे आलू गोश्त, लेकिन जनाब जो गोश्त था ना वो गायब हो चुका था कि रात को ही खा लिया था हमने सारा। तो जो है ना मुझे अब ये था कि मैं कोई ऐसी चीज़ बना लूँ जो फटाफट से बन जाए। ये आलू अंडों का सालन था जो मुझे था पता कि फटाफट बन जाएगा, तो बस ये बना रही थी। और दूसरे जो है ना भेजना कहाँ था नाश्ता मैंने हॉस्पिटल, किसको भेजना था? हमारा एक कंपाउंडर है, तो उसकी जो है ना उसका एक्सीडेंट हुआ, उसकी गाड़ी का। खुद गाड़ी चला रहा था और इतनी खास कोई गाड़ी नहीं चलानी आती उसको। तो जब एक्सीडेंट हुआ ना गाड़ी का, तो वो जैसे ना कि इंसान पजल हो जाता है, तो वो मेरा ख्याल है इस तरह हुआ है और गाड़ी फुटपाथ पे चढ़ गई है। इतना बड़ा एक्सीडेंट नहीं था, लेकिन जो पीछे बच्चे बैठे हुए थे ना उनमें से एक छोटी बच्ची आके आगे की तरफ उड़ के लगी है और वो उस बेचारी की टांग टूट गई। आप सोचें, मुझे इतना दुख और इतनी तकलीफ थी ना इस बात की कि बच्ची बेचारी इतनी तकलीफ में 2-3 दिन रही, उसका ऑपरेशन हुआ और जो है ना तकलीफ अलहदा उस बच्ची ने काटी। तो मैंने अपने कंपाउंडर को इतना, यकीन करें, मैंने इतना डांटा उसको। मैंने कहा इस तरह बच्चों को नहीं बिठाते हैं, या तो किसी बड़े को पीछे बिठाओ उनके साथ, तो या फिर जो है ना वाकई सही का कहते हैं कि बाहर के मुल्क का ना निज़ाम बहुत अच्छा है कि बच्चों को ना वो अकेले बैठने नहीं देते ऐसे। तो कम से कम उनका ये होता है कि कोई ट्राम वगैरह पड़ी हुई हो जिसमें बच्चे को बांध के पीछे बिठाते हैं, और हमारे यहाँ पे कोई सिस्टम ही नहीं है। चले, मैं कहती हूँ हमारा यहाँ पे सिस्टम नहीं भी है तो हमें खुद ख्याल करना है ना, अपने बच्चों का खुद ख्याल करना है कि उनको हम, अगर वो बच्चे पीछे अकेले बैठे हुए हैं तो उनके साथ कोई बड़ा बैठा हो एटलीस्ट। तो लेकिन बस वो कहते हैं ना, तकलीफ जो अल्लाह की तरफ से आनी है वो आनी है, लेकिन खुद से भी ख्याल करना बहुत ज़रूरी है। इसकी मैंने बहुत डांट लगाई, और डांट इसलिए भी लगा दी कि ये आप देखें, ये जो बच्चा था ना, मतलब ये अब तो खैर बड़ा हो गया है ये हमारे पास आया था 13 साल का हमारा कंपाउंडर। और यकीन करें कि ये हमारे घर में ऐसे ही था जैसे भाइयों की तरह, बहुत भाइयों की तरह। ये मुझे आपी कहता है और मेरे बच्चे इसको मामू बोलते हैं। तो मैं जो है ना हमारा इसके साथ बहुत ज़्यादा उनसियत है, बहुत प्यार है, क्योंकि इतना छोटा-सा बच्चा आया हुआ हो तो वैसे ही दिली लगाव भी हो जाता है उस बच्चे से। तो उसके बाद जनाब ये हमारे हॉस्पिटल में भी होता था। फिर माशाल्लाह इंटेलिजेंट भी था, इसने सब कुछ सीखा, पढ़ा, और फिर जो है ना बड़ा अच्छा इसने काम किया, और फिर बस हमारे पास ही रहा ये कितना अरसा। अभी भी ये हमारे पास ही है, और डाँट-शाँट मैं इसकी लगा लेती हूँ, और ये लोग काफ़ी थे। 4-5 बंदे थे, तो मेरे हस्बैंड ने बोला कि 7-8 पराठे जो है ना बनाकर भेज देना, क्योंकि ज़ाहिर है वो लोग ज़्यादा हैं, तो चाय भी और हर चीज़ बनाकर भेज देना। तो बस मुझे ये था कि मैं अब जितनी जल्दी हो सके फटाफट से नाश्ता बना दूँ। यहाँ पे पराठे जनाब मेरे ज़बरदस्त से मज़े के यमी यमी से तैयार हो गए थे, और मुझे था कि मैं अपने ड्राइवर से बोल रही थी कि फटाफट से जाके दे, और उससे पहले मैंने उसको नाश्ता दे दिया था। मुझे था कि पहले ये रोटी खा ले, वरना ये जाएगा ना तो लेट आएगा तो इसका भी रह जाएगा, और मेरे हस्बैंड ने हॉस्पिटल जाना है तो फिर देर हो जाएगी, फिर मुझे डांट पड़ेगी कि उसको पहले नाश्ता करवा देना था ताकि मैं तो फारिग हो जाता। तो बस फिर उसको जो है ना नाश्ता पहले मैंने दे दिया कि चलो ये कर ले, और उसके बाद फ्री होके जाए, ताकि आए तो फिर ये हॉस्पिटल चले जाएं। तो बस जनाब यहाँ पर चाय बन रही है, और जो थे ना पेड़े शेड़े मैंने बना लिए हुए थे, 8 एक पेड़े मैंने बनाए थे, और यहाँ पर जो है ना मैंने कहा कि पहले मैं इनको पेड़ों को ना बीच में घी वगैरह लगा कर तो मैं इनको बना के रख लेती हूँ, ताकि जल्दी जल्दी से जो है ना ये तैयार हो जाएं। और उसके बाद जनाब यहाँ पर मैंने अपनी हेल्पर से बोला कि फटाफट से चाय डालो, ताकि जल्दी जल्दी गर्म गर्म नाश्ता जो है ना उन तक पहुँच जाए। बच्चों का ना ख्याल रखना बहुत ज़रूरी होता है। यकीन करें बच्चे इतने शैतान होते हैं ना कि बंदा जो है ना बस खौफज़दा ही रहता है कि कोई ऐसी वैसी हरकत ना कर दे। और इतने छोटे बच्चे, 6-7 साल का बच्चा या 8 साल का बच्चा, इनमें सेंस तो होती नहीं है बिल्कुल भी, और समझाओ भी तो नहीं समझ में आती है। आप यकीन करें कि जब मेरे बच्चे छोटे थे ना, इतना कोई, मैं पागलों की तरह इनका ख्याल रखती थी ना, मुझे इतना कोई खौफ आता था कहीं गिर ना जाए, लग ना जाए, कुछ खुदा ना खास्ता हो ना जाए, मतलब कुछ भी। हालांकि सब कुछ अल्लाह की तरफ से होता है, जाहिर है अल्लाह ताला ने जो लिखा होता है वैसे ही होना होता है, लेकिन इंसान अपनी तरफ से तो कोशिश करता है कि कुछ ऐसा वैसा ना हो। तो मैंने भी ना उसको बस इसीलिए यही समझाया कि मैंने कहा बड़ा ख्याल किया कर, तू जो है ना गाड़ी तुझे सही तरह से चलानी आती नहीं, और तू जनाब जो है ना इंजॉय कराने बच्चों को ले गया, क्या फ़ायदा हुआ? सैर शैर कराने लेके जा रहा था बच्चों को, अंदाज़ा लगाएं। और बस
پریشانی، فضول کی پریشانی آ گئی. بس اللہ تعالیٰ نے شکر الحمدللہ پریشانی سے اس کو نکال لیا، اس کا آپریشن ہو گیا، شکر اللہ کا. آگے بس اللہ تعالیٰ اس بچی کے لیے اچھا کرے، تاکہ ظاہرہ بچی ذات ہے تو چلنا پھرنا اس کے لیے کوئی پرابلم نہ ہو، بس اللہ تعالیٰ خیر کرے. تو یہاں پر جناب یہ سالن بھی بن گیا تھا میرا انڈے آلو کا، اور میں نے بس ہاٹ پاٹ میں یہ سارے میں نے ڈال دیے. میں نے کہا کہ میں ڈال کے نا تو اس کو جو ہے نا شاپنگ بیگ جو کہ بڑا سا تھا میرے پاس نا پڑا ہوا، تو بس اس میں ڈالوں گی. اس میں برتن شرتن میں نے ڈالے، اور اپنے ڈرائیور سے بولا کہ میں نے فٹافٹ سے جا کے نا ان کو دے آؤ. تو کافی دیر بعد آیا تھا، گھنٹے بعد آیا تھا. ظاہرہ وہ ناشتہ وغیرہ کرا کے آنا تھا اس نے، اور اس نے بولا تھا کہ میں جو ہے نا ناشتہ کروا کے ہی آؤں گا، کیونکہ بار بار پھر آؤں گا، پھر برتن لینے جاؤں گا، تو یہ پھر مجھے نا آنا جانا چکر فضول کا ہی پڑے گا، تو میں ایک ہی دفعہ آؤں گا. میں نے کہا چلو ٹھیک ہے، ایک دفعہ ہی چکر لگا لینا ناشتہ وغیرہ کروا کے. تو بس ناشتہ ہو گیا ریڈی، اور میں بھی فری ہو گئی تھی. اور بس اب جو ہے نا جب یہ آ گیا تھا ناشتہ وغیرہ کروا کے، تو میرے ہسبینڈ ہاسپٹل چلے گئے تھے، اور پھر اس کے بعد گھر کے وہی کام کاج جو روٹین میں ہوتے ہیں ڈیلی کے کام، بس وہ سٹارٹ ہو گئے تھے پھر میرے. اور جناب شام کو میری نند کی کال آ گئی تھی، شام کو نہیں تقریباً 2:30-3 بجے کے قریب آئی تھی کہ اگر گھر ہی ہو تو میں آ رہی ہوں. میں نے کہا ہاں جی. میں نے کہاں جانا ہے؟ میں گھر ہی ہوں. تو بس پھر وہ آ گئی تھی، اور اس نے لاہور جانا تھا، اس کے کوئی کام تھے ایک دو، تو وہ اس نے کروانے تھے. تو بس جاتے جاتے جو ہے نا وہ یہاں پر آ گئی، اور بس پھر ہم نے خوب گپے لگائیں، انجوائے کیا. اور کیونکہ ہم کافی عرصے بعد مل رہے تھے، اور کیونکہ یہ چلی گئی بھی لاہور اپنے بچوں کے ساتھ، کافی عرصے بعد ملے، بچے بھی اس کے تھے. تو میں نے سوچا کہ میں کیا بناؤں، اور پھر میرے دماغ میں آیا میرے پاس کباب پڑے ہوئے ہیں مزیدار سے، یمی یمی سے. تو میں ایسا کرتی ہوں کہ میں برگر بنا لیتی ہوں. اور برگر بھی وہ جو کسی دور میں ریڈی سے ہمیں ملتے تھے. ہم جایا کرتے تھے باہر نا، ریڈی والی دکان ہوا کرتی تھی، جس کے دکان کے باہر ریڈی لگی ہوتی تھی. تو ہم وہاں سے برگر لے کے آیا کرتے تھے، انڈے والے، بڑے مزیدار ہوتے تھے. وہ میرے ذہن میں آیا، میں نے کہا وہ بناتی ہوں. تو بڑے مزیدار یمی سے بنے تھے. بچے اس کے بھی ڈاکٹر کے گئے ہوئے تھے، کوئی دانت وغیرہ چیک کروانے تھے اس کی بیٹی نے. تو بس ہم ہی 3 بندے تھے، تو میں نے یہ بنائے، اور اس کے بعد جو ہے نا ساتھ میں نے چائے بنائی مزیدار سی. ہم نے اس کو انجوائے کیا، اور میں نے جناب اپنے لیے نا 2 براؤن بریڈ کے اوپر لگا کے کھایا تھا، کیونکہ مجھے تھا کہ میں بریڈ کے اوپر لگا کے کھاؤں گی، تاکہ جو ہے نا چلو کھا بھی لوں اور انجوائے بھی کر لوں، اور ذرا براؤن بریڈ ہوگی، ذرا تسلی رہے گی مجھے. تو بس یہاں پر یہ برگر تیار ہو گئے تھے. اس کے بعد جناب بچے بھی آ گئے تھے، اور بچوں سے پوچھا کہ کیا کھانا ہے، برگر وغیرہ بنا دوں؟ ان کا نہیں، سینڈوچ تو مامی ہم کھا کے آئے ہیں، تو وہ تو نہیں دل کر رہا. میں نے کہا پھر کیا کھانا ہے؟ تو بچوں نے بولا کہ مامی ہم جو ہے نا پیزا کھائیں گے. تو بس پھر جناب ہم نے مسٹر ونگ سے منگوایا پیزا، مزیدار سا، بڑے ہی مزیدار تھا ان کا پیزا، بہت یمی تھا. تو بس پھر ہم سب نے مل کے بیٹھ کے اس پیزے کو انجوائے کیا، اور میرے سے کھل نہیں رہا تھا. تو میں نے پھر اپنی بھانجی سے بولا، میں نے کہا آ کے اس کو کھولو، اوپن کرو، تاکہ میری ویڈیو بنے. بڑی مشکل سے میں کھول رہی ہوں، ہاتھ میں میرے کیمرہ ہے. تو بس پھر وہ آئی، اور اس نے جو ہے نا اس کو اوپن کیا، اور ابھی آپ دیکھنا مزیدار سا پیزا، اتنا مزے کا ان کا پیزا تھا نا. اچھا نا کافی عرصے سے میری نند آئی نہیں تھی. کیوں نہیں آئی تھی؟ کہ یہ ہوتی ہے آج کل لاہور، اس کے بچے وہاں پڑھ رہے ہیں، اور آپ کو پتہ ہی ہے کہ اکثر ڈنر یا میں کرتی رہتی تھی یا یہ کرتی رہتی تھی. لیکن ہمارا آج کل آنا جانا بہت کم تھا، کیونکہ یہ لاہور ہے، میں یہاں ہوں، نہ میرا جانا ہوا نہ اس کا آنا ہوا. تو بس اس لیے جب یہ آئی نا تو ہم نے خوب انجوائے کیا، اور یہاں پر جناب ہم نے مزیدار سا پیزا بھی انجوائے کیا. تو سب یہ کزن آپس میں بیٹھ کے مل کے بیٹھے، تو اور زیادہ مزہ آیا، خوب گپے لگائی ہم نے. تو آئی ہوپ کہ آپ کو میرا یہ چھوٹا سا ولاگ اچھا لگا ہوگا. اگر اچھا لگا تو میرا چینل جس کا نام ہے ہماری گپ شپ کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں وتھ فیملی اینڈ فرینڈس. ملوں گی انشاءاللہ تعالی آپ لوگوں کے ساتھ میں نیکسٹ ولاگ میں. اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں، اور جناب کمنٹ باکس میں لازمی بتائیں کہ آپ لوگوں کو میری ویڈیو کیسی لگی. اگر آپ لوگ بتائیں گے نا تو مجھے بہت اچھا لگے گا، یقین کریں. تو جناب اب میں چلتی ہوں، اجازت دیں. اللہ حافظ.